लगा मैं मुहब्बत की गल करना चाहना फौजो फलातियां सत सत सदाई देवे पत्थर जमाना मारे सोना दुआई देवे फिर कह दो शाना ते हौसला किन्ना दा फरमाए फौजो फलातियां सत सत सदाई देवे पत्थर जमाना मारे सोना दुआई देवे ओ करीमुल मिजाज करे दिलां ते राज कौन रले उदे नाल सोना आमिना दा लाल बड़ा साहिब जमाल कौन रले उदे नाल। और किरदार मेरे कमली वाले दा सुनना जरा कंडे बिछावन वैरी हस के बुलावे सोना दुश्मना दियां तियां नूं वी चादरां पवावे सोना कसम कैसा मेरा कमली वाला है दुश्मना दियां तियां नूं वी चादरां पवावे सोना ओ करीमुल मिजाज कौन रले उदे नाल सोना आमिना दा लाल बड़ा हुस्नो जमाल कौन रले उदे नाल। नबी पाक इस्लाम अपने घर के अंदर तशरीफ फरमाने ते जान जो नबी पाक दा घर केड़ी थां है मां बैना बैती व मिम्बरी रोज़त मिन रियाज़िल जन्नत। अल्लाह सरकार दे घर नूं भी जन्नत दा बगीचा बनाए अल्लाह सरकार दे घर नूं नबी पाक इस्लाम दी ज़ौजा मोहतरमा अम्मी आयशा सिद्दीक़ा बयान कर दियां ने नबी पाक इस्लाम को रात दे वेले एक बीबी आ के नबी पाक नाल हौली हौली गल्लां करन लग पई। मैं हैरान हो गई कि नबी पाक इस्लाम नाल हौली हौली सरगोशी करदी पई है। नबी पाक इस्लाम दियां गल्लां सुनदे पए ने इन्हें अपना मसला बयान कीता। नबी पाक इस्लाम फरमाते ने बीबी तेरे मसले दा हल अल्लाह पाक ने जिहड़ा पहला कानून बनाया उसके अंदर मौजूद नहीं। बीबी वापस चली जा वापस मसला की है आंधी जी मेरे खामद मैंने मां भैन कह सकते ठीक है अज मैं हुण की कह सकते हुंदा है ना इंज फिर हर पासों वेले हो गए फिर साडे नाल राबता करते हैं भी दूजे पासे जाइए तो कहते लाला कढ़ाओ क्यों जी असीं आने आ जाओ असी बगैर हलाले दे हुजूर दे सोहणे दीन च तुहानू मसला दसने फीस भी नहीं लेंदे फीस भी अल्लाह खौला दी कबर ते करोड़ा रहमतां नाल हुजूर साहब नूं आंदी जी मां भैन कहता मेरे खामद हुजूर आंदे ने कानून इहो ही है कानून उन्हें कहा हुजूर मेरे छोटे छोटे बच्चे ने रुल जाणगे ते जे मैं पिछा जावां ते मेरे बच्चों को सामभेगा कौन उन्हां दे कपड़े उन्हां दे रिज़्क दा इंतजाम कौन करेगा। सुभान नबी पाक इस्लाम फरमाते ने खौला मैं अल्लाह दा नबी अल्लाह दे हुक्म दा पाबंद मैं अपनी मर्जी नहीं करता मैं नहीं बोलता क्योंकि जिहड़ा अल्लाह कानून बनांदा उहदे अंदर मैं तकदीम नहीं करता ताकीर नहीं करता। नबी पाक इस्लाम नूं कहंदी है सोहणिया फिर मसले दा हल करो ना आप फरमाते ने बीबी कानून ये हुई है मैं इहदे अंदर लेख दे अंदर मेल नहीं मार सकता। अम्मी आयशा बयान करदियां ने बीबी हैरान परेशान है अखां दे अंदरों आंसू जारी ने नबी पाक इस्लाम दी खिदमत तो थोड़ा जा पासे हो गए आसमान वाले वल चेहरा कर दिए आंदी या अल्लाह तेरे नबी दे दरवाजे ते गईयां तेरा पैगंबर आंदा है कानून अल्लाह दा है कानून दे अल्लाह पाक ने बनाया है आंदी या अल्लाह तू ते कानून बनाने वाला है तू कानून तोड़ भी सकना है नवी भी बना सकना है। अल्लाह मैं तेरी बंदी दुआ कर दी पईयां अल्लाह इस कानून नो बदल दे किनू आंदी पे मेरी सरकार आंदे ने मैं कानून नहीं बदलदा रब दे कानून नूं मैं बदलदा नहीं बदल सकदा हैगा। तेरा अल्लाह पाक दे तवक्कल दे यकीन दे को अल्लाह दे सामने दर्जा गुजार हो गई आंदी या अल्लाह तू रहीम है तू करीम है अल्लाह मेरे मिस्कीन बीबी लई कानून बदल दे अल्लाह मेरे लिए कानून बदल दे। इन्हें दुआ की थी आसमाना तो कुरान आ गया फिर कह दे
वारी ना कह सकते खुदा पाक दी कसम इंज करके ने रब दा तरला मारिया कदे तू भी तरले मारिया कर इंज रब नू मनाया कर नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम तशरीफ फरमाने बीबी भी मौजूद है अल्लाह पाक ने कुरान पाक दा 28वां पारा अल्लाह पाक ने एक पूरी सूरत नाज़िल फरमा दी अल्लाह ने बीबी ने मैं कानून बदल दिता है पारा सुनो जरा तेरा ईमान ताज़ा हो जाए अल्लाह पाक फरमाते हैं कद समी अल्लाहु कौलल्लती तुजादिलुका फी ज़ौजिहा तुजादिलुका फी ज़ौजिहा अल्लाह उस बीबी दी सुन ली जेड़ी नबी पाक नाल गल्लां करदी पई सी या अल्लाह कानून बदल दे अल्लाह ने कद समी अल्लाह सुन ली अल्लाह सुनता है साडा नहीं यकीन बाईदा पिया धक्के खांदे फिरने और तदी तो असीं ज़ीलो खार साडी हुकूमत भी झोली चुक के IMF के सामने कदे चाइना भजे फिरते ने कदे बरतानिया कदे अमरीका कुछ खैर पा दो ओए ओ तू खैर मंगो जेड़ा सारी कायनात नूं खैर देण वाला है ये साडा पुठा सिस्टम चलिया असीं जी मैशत ठीक कर रहे हैं तुहाडे कोले नहीं होनी उदों ही होनी है जदों रब दे बूहे ते आ जाए सारे वलौ अन्ना अहलल कुरा आमनू वत्तकौ लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाए वल अर्द रब आंदा पिंडां वाले शहरां वाले ढारियां वाले मेरे कोलों डरन वत्तकौ मेरे कोलों डरन लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाए वल अर्द आसमान मोती बरसाएगा जमीन सोना उगलेगी बरकात मिन समा आसमान दे बरकतां दे दरवाजे खोल दिया वल अर्द और जमीन दे भी बरकतां दे सारे दरवाजे सरकारे मदीना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह मोहब्बत ना दुरूद पाक पढ़ो जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम ते कुरान नाज़िल हो गया कद समी अल्लाहु कौलल्लती तुजादिलुका फी ज़ौजिहा आ बड़ी प्यार दी गल है कि जरा खुदा पाक दी कसम आ लोकां ने शिकवे करदे फिरने इधर उधर धक्के खाते फिरने अल्लाह करीम फरमाते हैं उस बीबी दी अल्लाह सुन लई जड़ी नबी पाक ना गल्लां करदी पई सी अपने खामत दे मसले दे बारे दे अंदर कद समी अल्लाहु कौलल्लती तुजादिलुका फी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह तश्तकी इलल्लाह शिकवे करने वाले आ भी शिकवा जे व तश्तकी इलल्लाह उन्हें अल्लाह दे सामने अपना शिकवा रख दिता अल्लाह पाक नु पुकारिया रब दे सामने दरखास्त रख दी व तश्तकी इलल्लाह अल्लाह दे सामने तो शिकवा कर देता इधर देखो जनाब यूसुफ ने सामने लेके भराओ ने जाके खूहे सुट दिता सारा तमाशा कीता सारा अल्लाह दे पैगंबर जनाब याकूब अलैहिस्सलाम जानते हो ना आप नबीए बाप नबीए खानदान नबियां दा सुभान अल्लाह बेटे आके कहंदे ने अब्बा जी तुहाडे पुत्र नु भेड़िया खा गया ते जनाब याकूब अलैहिस्सलाम फरमांदे ने इन्नमा अशकू बसी व हुज़नी इलल्लाह अपने रब ना शिकवे करांगा इन्नमा अशकू बसीर मैं अपना गम अपना दुख अपना दर्द बंदियां नु नहीं सुनाना पुत्रो तुहानू नहीं सुनाना तुसी ते मेरे यूसुफ नु पता नहीं केड़े रंगां अंदर छड्ड आए हो इन्नमा अशकू बसीर व हुज़नी इलल्लाह मैं अपना गम अपने रब दे सामने रखना वा अपनी परेशानी रब दे सामने रखना आवाज आउंदी मेरे नबिया औखे वेले भी मैनू पुकारे मैनू शिकवा सुनाए मैं ते यूसुफ जिस वेले लैके गरसन तेरे दिल दा टुकड़ा मासूम जिहा बच्चा सी हुण तू मैनू पुकारे है मैनू बाजां मारियां ने ये भावें खूहां च सुटदे रहन भावें मंडियां च लै जान भावें खोटे दिरमां दे अंदर वेच जान ये मेरे नबी याकूब जी मैनू रब ना मन्नी जे तेरे पुत्र नू बादशाह बना के तेरे मत्थे ना लावां वो बनया कि नहीं बनया इन्नमा अशकू बसी
اللہ میں کدرے غم نہیں سنانا، اللہ تیرے کو میرا شکوہ ہے، تیرے کو میرا غم ہے، اللہ تیرے سامنے درخواست ہے، التجا ہے۔ رب نے میرے تے یقین کیتے کھواں چ بچاواں گا، بولیاں بھاویں لاندے رہن، میں تیرے پتر نو مصر دا تخت عطا فرما دیاں۔ شکوہ کنوں کیتا ہے؟ اللہ اللہ۔ اسی کنوں کرنے ہیں؟ بڑی ہو گئی اسی بندیاں کو روڑے روندے پھرنے ہیں، کوئی آپ سارے منگدیاں کو کی مانگنا ہے بھائی؟ نبی پاک علیہ السلام نل پیار کنوالو توجہ کرنا ذرا، اللہ کریم فرماتے ہیں اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم۔ اذا میں اپنی بولی دے اندر تانوں ترجمہ سناواں ذرا، آواز آندی ہے میرے بندے مارا ساتھ میں آپ سوالی نو، مارا ساتھ میں آپ سوالی نو، دیواں خیر نہ موڑا خالی نو، کیوں چھٹی میرے در آلی نو، پڑھو لا الہ، سارے پڑھو ذرا افضل ذکر پڑھو لا الہ الا اللہ۔ یا اللہ تیرے بندیاں نو رات نو تیری لوڑ پہ جائے، جدو امی سو گئی، ابو سو گیا، بھرا سو گئے نے، اللہ پاکستان دے کسے رستے دے اندر ڈاکواں گھیرا پا لیا ہے، اللہ پولیس بھی کوئی نہیں، محافظ بھی کوئی نہیں، روڈ کلا ہے، سنسان جنگل بیابان ہے، یا اللہ تینوں 1 بجے رات نو باج ماری ادوں بھی سنے گا، آواز آندی میرے بندے رواں جاگدا میں کدے سوندا نہیں، راکھی جگ دی کراں اکھ لاوندا نہیں، تو پھر بھی میرے بوئے آوندا نہیں، پڑھو لا الہ الا اللہ۔ اور بڑے پیار دی گل جے ادھر سننا ذرا، اللہ فرماتے نے ایویں لبنا مینوں بیاں بانے اندر، میں تے وسنا تیری جان اندر، ہوتا ویخ تے مار دھیان اندر، پڑھو لا الہ الا اللہ۔ اللہ پاک تے بڑا مہربان بڑا رحیم ہے، وہ خالی ہاتھیں آویں چولی بھر دیواں، جتھے جائیں گا کرانے کرائے لانے پین گے، جتھے جائیں گا شریریاں دینیاں پین گیا، جتھے جائیں گا فیساں دینیاں پین۔ اور ہونتے مولویاں دا تقریر تاں کرنی ہے کہ پہلے فیس دیو، ذاکران دا مجلس تاں پڑھنی پہلے فیس دیو، پیر صاحب نے شرینی دیو، دعا پھر کرنے ہیں۔ خدا پاک دی قسم ہے ہر پاسے روڑے جے ادھر آجو جدھر آواز ہوندی ہے، وہ خالی ہاتھیں آویں چولی بھر دیواں، تنو مال اولاد تے زر دیواں، تیری ہر مشکل حل کر دیواں، پڑھو لا الہ الا اللہ۔ اللہ تے توکل اعتماد تے یقین کریا کر لو، حدیث پاک سنو ذرا، میرے تیرے پیر و مرشد جناب محمد ذوق میں محبت رکھ، نبی پاک علیہ السلام دے صحابی اپنے گھرے تشریف لے کے گیا، کیونکہ صحابہ دی تربیت کملی والے نے فرمائی ہے، اپنے گھر تشریف لے کے گیا تے بیوی نے جا کے کہندا اللہ والیے کھان نو کچھ ہے گی، کھان نو کچھ ملے گا؟ انہیں کہا نہیں کارش ہے، کارش ہے کوئی۔ ایک ہوندہ ایمان، ایک ہوندہ اعتقاد، ایک ہوندہ یقین، اور ایک ہوندہ بندے دا ڈنگ ٹپانا، بھئی چلو سکتا ہے انہی ہو جائے، ایتھو سار جائے، ایتھو سار جائے، جدو ہر پاس ہو گئے لیا ادو آنے اللہ بارس، انہی کر رہے ہیں نا، ڈاکٹر کو گیا شفا مل جائے گی، حکیم کو گیا بس ہوں ٹھیک ہو جانا، انہیں بڑی تھلی دے، جدو ہر پاس جواب نہ مریض نو کر لے آندے نے سناؤ، اس ویلے اسی آنے اللہ ہی بارس، کی آنے ہیں؟ پہلے کون سی؟ بول دے، پہلے مریم بھی بارس تھی، پہلے بھی اللہ ہی سی، یہ دنیا دے حکمران کچھ نہیں دے سکتے، دین والا کون ہے؟ اللہ، بولو بس آگل سمجھ آجن انا ظنہ الا عبدے ہی، حضور فرمایا جویں دا میرے بارے اللہ نے گمان کر دے ہوئے دا میں سلوک کرنا، جویں دا گمان کرنا۔
नबी पाक इस्लाम दा साहब भी कहता घर कोई शान वा खान वास्ते कोई चीज़ मिलेगी तो साहब रसूल कहती घर शह कोई नहीं खान का इंतजाम खान का कोई इंतजाम तो जवाब तो यह होना चाहिए भी चलो कोई तरीका बनाने गया गवाढ़ियां को फड़ लो एंटी होंदा ना बोलते एक मैं गल समझानी है तो अकीदे की असी कहना सी ना गवाढ़ियां को फड़ के टाइम पा लीए सगों कोई हल कढ़ांगे नबी पाक इस्लाम दा साहब भी कहंदा अच्छा घर कोई शै नहीं कहंदी बिल्कुल खान पकाने वाली कोई शै नहीं नबी पाक दा साहब भी कहंदा कर्मां वाली है फिर ओदे कोलों मंगीए जिन्हें पैदा कीता है किहदे कोल मंगना है फिर ओदे सामने दुआ करिए जिस रब ने पैदा किया है आंदा तू इत्थे घर दुआ शुरू कर दे मैं मस्जिद नबवी जाके दुआ करना वा नबी पाक इस्लाम दा साहब भी घरों बाहर निकलिया मस्जिद नबवी के अंदर चला गया इहदी बीवी घरे मुसल्ला डालिया ते दुआ शुरू कर जदों दुआ करो ना अकल याद रखो हुजूर फरमाया तीन नाम अल्लाह दे किन्ने तीन नाम वैसे तो नाम अल्लाह दे सारे बाकमाल है हुजूर पाक अलैहिस्सलाम तो जो दुआ करते थे कहते सन असालो का बेकुल्ले इस्मिन अल्लाह तेनू तेरे सारे नामां दा वास्ता है या अल्लाह जेड़े तू जानना है ओ ना या अल्लाह जेड़े तेरे कुरान विच ने ओ ना या अल्लाह जेड़े तू अपने अल्लाह दे नबियां नू पाक मुकर्रम ना सिखाए ने अल्लाह ओदा वास्ता ही ते या अल्लाह उन्हां नामां दा वास्ता ही जिन्नू कायनात दे कोई नहीं जानदा सिर्फ तू ही जानदा हुजूर एक दुआ करते सन पर चलो सानू क्रिकेटां दे नाम याद ने सानू टीमां दे 11 पुछ लो बरतानिया की टीम के किन्ने खिलाड़ी ने किन्ने नाम ने हिंदुस्तान के सारे मिरासियां उन्हां दे नाम दसे आ जी आ फलाना सब याद नहीं तो सानू रब दे नाम याद बोलते नहीं अलमिया है कि नहीं हाँ मुसलमान ते रब दे नाम भी सानू याद नबी पाक ने इस्लाम फरमाया जड़ा बंदा तीन नाम लैके दुआ करदा या बदी अस्समावात या बदी अस्समावात या हय्यु या कय्यूम ऐ आसमानां नूं बुलंद करने वाले मेरे अल्लाह या हय्यु जिंदा रहन वाला भी है जिंदा रखन वाला भी है या कय्यूम कायम रखना भी है कायम है भी रखन वाला भी कायम दायम है नबी पाक फरमाते ना तिन्ना नामां दा तुसीं अल्लाह दे नामां दा जिक्र करके दुआ करो नबी पाक फरमाते ने जिहड़ी दुआ करोगे मेरा अल्लाह कबूल फरमा लेगा अल्लाह तुहाडियां दुआवां कबूल फरमा लेगा जदों रब दे नामां दा वास्ता पाओगे नबी पाक एक होर हदीसी पाक सुनो ज़िमन दे अंदर नबी पाक दा सहाबी आया उन्हें जल्दी नमाज पढ़ी नमाज पढ़ के जल्दी जल्दी दुआ करके जान लगा आप फरमाते ने इधर मेरे करीब आ नबी पाक दे करीब आ गया आप फरमाते ने इंज ना नमाज पढ़िया कर नवादा दुआ करिया कर आप फरमाते ने मेरे सहाबी जिवें तू दुआ कीती है इंज दी दुआ अल्लाह कबूल नहीं हो करदा या रसूल अल्लाह किवें दुआ करा नबी पाक दी शान फरमाते ने सहाबी पहले अल्लाह की तारीफ कर फिर मेरे ते दरूद पढ़ पहले रब की तारीफ कर फिर मेरे ते दरूद पढ़ फिर अपनी हाजत मंग आसमाना तो आवाज आती है हुण मंगदा तू न संगी देंदा मैं नहीं हो संगदा हुण मेरे कोलों मंगदा जा मैं तैनूं अता करदा जाना जनाब अय्यूब अलैहिस्सलाम 18 साल गुजर के बीमारी के अंदर एक दिन बीबी रहमत कहंदी अज दुआ कर लईए रब दा नबी कहंदा अन्नी मस्सानी अज़्ज़ुर्रु व अंता रहमुर राहिमीन व अंता रहमुर राहिमीन यार सारे नबियां दी दुआ जनाब ज़करिया अलैहिस्सलाम के इज़ नादा रब्बहू ऐ मेरे अल्लाह मैं तेनू आवाज मारदा पिया जनाब यूनुस अलैहिस्सलाम मच्छी दे पेट ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन अंत सुबहानक अल्लाह तू पाक है मेरे कोलों गलती हो गई आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह कहंदे ने जा तेनू रोकिया सी जन्नत च जा ते आके ज़मीन ते कहंदे ने रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन जनाब आदम अलैहिस्सलाम भी कहते ने रब्बाना सारे नबी कहते ने रब्बाना सारे नबी की कहते ने रब्बाना जनाब
जनाब मूसा अलैहिस्सलाम दरख्त दे साए दे थले बैठे ने आंदे ने रब्बे इन्नी लिमा नज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर। अल्लाह मैं तेरे दर दा फकीर हां, अल्लाह तू गनी है, अल्लाह मेरी रोटी दे बंदोबस्त फरमा दे। पानी बकरियां नूं पिलाया, सवाल कर सकते सन, मांग सकते सन, पर सवाल कीता पानी पिला के चुप करके दरख्त दे थले जाके कहंदे ने या अल्लाह तैनूं पता भुख लगी इंतजाम कर दे। कितना सोना रब्बे इन्नी लिमान ज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर। अल्लाह मैं फकीर हां, अल्लाह मैं अल्लाह तू गनी है, या अल्लाह रोटी दे दे। की मंगी? बोल दे नहीं। अल्लाह ने मेरे नबिया तू मेरे को रोटी मंगी है, मैं अल्लाह रोटी भी दे रहा नाल तेनों पकाण वाली बोटी भी दे रहा। शुएब अलैहिस्सलाम अपनी बेटी का रिश्ता दे पक्की पक्की रब ने इंतजाम कर, पीछे तो बंदा मार के गया था ना, कुरान पाक में पूरा किस्सा मौजूद है। जो अल्लाह पाक को मंगिए अल्लाह खाली मोड़दा नहीं। साडा ईमान बन गया मैं असीं लोकां कोल ही मंगना, मंगदियां कोल ही मंगना, शहनशाह कोल मंगो। खुदा दी कसम सारे मसले हल हो जाने, दिल नूं सुकून करार मिलेगा। जिहड़ा मुशरिक हुंदा उहनूं सुकून नहीं हुंदा, कदे ऐस जगह ते कदे ऐस, कदे उत्थे डिगा पे, कदे उत्थे डिगा पे, कदे उत्थे डिगा पे, जलील होंदा फिर। अल्लाह ने कुरान जानी ते मुशरिक नूं इकट्ठा बयान, जिवें जानी अपने एक दर तो हक हलाल तो नहीं राजदा, इवें मुशरिक भी रब दे दर तो नहीं राजदा, खे खांदा फिर। उन्हां कोल मंगदा जिन्हां दा जनाजा आप पढ़दा, जिन्हां दा जनाजा पढ़ के कब्र च आप लांदा, मिट्टी आप पांदा, दूजे दिन जाके आंदा साडा ख्याल कर। ते ओ जिहड़ा आंदा पे मैं जागना, मैं सौंदा ही नहीं, मैं तुहाडा रब हां, 70 मावां नूं वध के प्यार करना, तुसीं मैनूं एक बार आखो या अल्लाह मैं 70 बारी आना जी मेरे बंदे। ये आंदा नहीं तू नहीं सुनदा, मैं कोई सिफारिश लैके आउणा ते नाल गल करनी मजाक है। कईयां दे कोठे ते चढ़ना, पौड़ियां लाउणियां पैंदियां। ओ भाई पौड़ी ते कोठे दी छत ते बंदे दरम्यान फर्क है, तां पौड़ी लगदी। अल्लाह ना मैं तो तेरी शारत के करीब घोटू लैके मरना ही पौड़ी ला, रब नूं छड्डी बैठा। नहनु अक़रबु, अक़रब सीगा पता है केड़ा? सुभान अल्लाह, अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, मैं तेरी शारत तो बहुत ज्यादा करीब। यानी क्या शारत बहुत ज्यादा। अक़रब इसम मुबालगे दा सीगा, और मुबालगा कहते हैं जिहदे मुकाबले शय होई कोई। मसलन मैं कहां कि भाई अकरम दी मुछां बड़ियां सोहणियां पर भाई असगर दी भी चंगियां, ये मुकाबला हो गया ना। भाई अकरम दी मुछां चंगियां ने ते पर असगर दी मुछां है नहीं। एक हैगा भाई अकरम दी मुछां कमाल है, बस अगू मुकाबले कोई ना होए ना, इहनूं मुबालगा कहंदे। ये इसम तफजील होंदा जिहदे मुकाबला हो जाए कि मौलवी आ भी चंगा सी पर आओ भी चंगा है। सरकार मदीना जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह थोड़ी जी तो हिंदी गल कीती है ते क्यों मुंह फरमा के नहीं पूरा दरूद पाक पढ़ो। सरकार मदीना जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के खुदा दी कसम झगड़ा सारा ही सी। नबी पाक नूं आंदे सन तू सादक है, तू अमीन है, तेरे वर्गा चंगा कोई नहीं, असीं कदे जिंदगी तैनूं झूठ बोलदे नूं वेखिया। नबी पाक अलैहिस्सलाम को अपनी मानता रखते सन, फैसले कराते सन। बैतुल्ला हजरे असवद नस्ब कराने वास्ते नबी पाक का इंतखाब होया, फिर झगड़ा की सी? नबी पाक फरमाया जिहड़े अपने हत्थां नाल बना के बैतुल्ला रखे जे ये कुछ नहीं करन जोगे जे, आसमानां दा रब खालिक ते मालिक। इत्थों आके क्या सुभान पता अबू लहब ने की गल की? आपने जो सारी गल करके फरमाया कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफलिहू, अल्लाह एक के ला इलाहा इल्लल्लाह, ओदा कोई शरीक नहीं, पढ़ो। उदो अबू लहब ने कहा सी तब्बल्ला या मुहम्मद, नाउज़ बिल्लाह तेरे हाथ टुट जान, ऐस वास्ते सद्या साई। हुजूर चुप होए ते अल्लाह ने सुना तुसी चुप रहो, मैं आप ही जवाब देना। फिर अल्लाह ने जवाब दिता क़यामत तक तब्बत यदा अबी लहब व तब अल्लाह ने क़यामत तक करा दी। ये मरिया जो मरिया ना, गुस्ताख रसूल मरिया, यदि मैयत को दफन नहीं सी करदा, बदबू यदि लाश दे बेटे भी करीब नहीं सन जाते। फिर एक
اجرت تے بندہ رکھ کے ٹویا کڈیا گیا, قبرستان تک نہیں لے کے گیا, ایک ٹویا کڈیا گیا اور ایک لکڑی لاٹھی دے سہارے نال اس ٹوئے تنیا گیا. گستاخ رسول ہے, قادیانی کہنے لگا میں نبی ہاں, جانتے ہو نا اللہ لیٹرین وچ ماریا, کتھے مریا حضور دا گستاخ ہوئے تے اونوں عزت ملے, اے ہو سکدا ہے؟ حضور دے غلاماں دی قبراں دے اندر تے خوشبوواں ہوندیاں. سرکار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نال پیار کرن والو ذرا محبت تے ذوق نال درود پاک پڑھو. جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک علیہ السلام بھلے تے نہیں گل بلا. نبی پاک علیہ السلام دا صحابی کہندا تو کر دعا کر, میں مسجد نبوی دعا کرنا. نبی پاک موجود نے, نبی پاک صحابی رسول نبی پاک علیہ السلام دی خدمت دے اندر بھی جا سکتا سی, دعا کرا سکتا سی, سنت طریقہ سے حرج بھی کوئی نہیں سی. لیکن صحابی کہندا او دے کولوں منگیے جنہیں پیدا کیتا ہے. انہیں دعا شروع کرتی, دعا کرتا کرتا جدو واپس آیا گھر آیا تے ویکھیا انہاں دے گھر دے اندر ایک پرانا چکی دا پڑ پیا سی. پرانے زمانے جڑے چکیاں دے پڑ ہوندے سن, اے پڑ چلن لگ پیا, چکی چلن لگ پئی. ایدی بیوی آٹا سائڈ تے کیتی جاندی, جدو گھر آئے تے ویکھیا آٹا ہی آٹا ہویا پیا ہے تے بیوی آٹا سائڈ تے کیتی جاندی ہے. انہیں تھوڑا جا آٹا علیحدہ کر کے جلدی نہ گنیا گن کے کہندی کہ میں اپنے خامد دی روٹیاں لگا دیاں. نبی پاک علیہ مسند احمد دی حدیث پاک ہے, نبی پاک دی صحابیہ جدو تندوری دے گئی, چکی بھی چل دی پئی ہے, تندوری روٹیاں نال بھری پئی ہے. اللہ پاک دا شکر ادا کرتے نے. صحابی رسول ویکھن لگا ہے چکی نو کو سائڈ تو اشارت دیتا ہے, میں ویکھاں آٹا کدھروں آ رہا ہے, چکی بند ہو گئی. نبی پاک دی خدمت کے اندر چلا گیا. حضور گھر دے اندر کھانا کوئی نہیں سی, رب کول دعا کیتی, اللہ چکی چلا دیتی. کہندا سونیا میں ویکھن لگا وا کتھوں آ رہا ہے, آٹا کدھروں آ رہا ہے تے چکی بند ہو گئی ہے, میں ہن پریشان آ. آپ فرماتے نے اللہ تیرے تے رحم فرمائے. اگر تو انجی توکل رکھدا, جد دعا تے توکل رکھے آئے, قیامت تک چکی چلدی رہندی, سارے مدینے نو آٹا سپلائی کردی رہندی. وقال ربکم ادعونی استجب لکم, وقال ربکم ادعونی استجب لکم, ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. پھر کیا یدخلون جہنم داخرین, جڑے دعا نہیں کرتے یدخلون جہنم, وہ جہنم جان گے, جہنم انہاں دا جہنم دا پالن بنن گے. سیدخلون جہنم داخرین, اللہ دے نال ٹھکانہ جہنم بنے گی. جڑے رب کول دعاواں کردے نے, التجاواں کردے نے, اللہ پاک انہاں دی دعاواں سندے نے, قبول کردے نے. ہن آخری حدیث پاک سنو تے گل مکاواں. میرے تیرے پیر و مرشد جناب محمد, پھر کہہ دو کہنا میرا کملی والا دل جان جدے نا لاؤنا ہے, ساڈا او محمد سونا ہے. حشر دے لوگی رل ویسن, نبی امتانو اوتے بھل ویسن. اوتے کم ساڈے جنے آنا ہے, اودا نام محمد سونا ہے. انج رکھیا اے رب نے نا چن کے, پیا کمب دا براق وی تاں سن کے. اودے ورگا بلا کوئی آنا ہے, اودے ورگا بلا کوئی آنا ہے, اودا نام محمد سونا ہے. اللہ پاک نے میرے پیغمبر نو عزتاں تے عزتاں عطا فرمائیاں. توجہ کرنا ذرا, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے امت نو سکھایا کہ فرمایا تہاڈی جُتی دا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تے او بھی رب کولوں منگنا ہے, وہ بھی اللہ پاک کو منگنا ہے. جناب ایوب علیہ السلام نے دعا کی تھی, یا اللہ 18 سال گزر گئے نے بیماری دے اندر, اللہ میں تیرے در دا سوالیاں مسانی الضر وانت ارحم الراحمین. اللہ تکلیفاں چور کر
دیتا ہے, زخمہ چور کر دیتا ہے. انی مسانی الضر وانت ارحم الراحمین. اللہ تو ارحم ہے, اللہ کا نام اللہ تو ارحم ہے, اللہ تو رحیمین ہے. اللہ دے نامہ دا واسطہ پایا. اللہ پاک فرماتے نے ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد و شراب. ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد و شراب. 18 سال بعد بھی میرے تے توکل اعتماد رکھ کے بیٹھا رہے, مینوں پکارے. ہن اپنی اڈی زمین تے مار, اڈی ماری. قرآن کہندا ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد و شراب. اللہ نے پانی دا چشمہ چلا دیا. اللہ دا میرے نبیاں ہن پی لویں گا تے اندروں بیماریاں مکن گیاں, نہ لویں گا تے باہروں صفائیاں ہون گیاں. پی لویں گا تے اندروں صاف, نہ لویں گا تے پھر بیوٹی پارلر تو اینجی جو ایوب علیہ السلام ہونی آئے. اللہ پاک نے بیماریاں دور فرماتی ہیں. میں آپ سے فکر بھی دینا چاہنا, رمضان دا پیغام دینا چاہنا. ایوب نے بیماری میں اس کو پکارا, وہ اپنے نبی کو شفا دینے والا. سارے مل کے ذرا پڑھو. سزا دینے والا, جزا دینے والا, سزا دینے والا, جزا دینے والا. کوئی صدق دل سے معافی تو مانگے, کوئی صدق دل سے معافی تو مانگے. وہ بخشش کے دریا بہا دینے والا, وہ بخشش کے دریا بہا دینے والا. سزا دینے والا, جزا دینے والا. وہ دکھی دلوں کو شفا دینے والا. قیامت والے دن نا حضور علیہ السلام فرماتے ہیں بندہ جائے گا کہ خدا نیکیاں دا ایک پہاڑ لگا ہوئے گا, تو آکھے گا یا اللہ میں تے کیتیاں ہی نہیں, نیکیاں میں تے جو ہے یا اللہ میں نیکیاں کیتیاں ہی نہیں. اللہ اندر تو ہی کیتیاں, یا اللہ میں کدوں کیتیاں. اللہ اندر جڑیاں میرے کو دعاواں کرتا رہا سا نا, میں تیریاں دنیا تے پوریاں جڑیاں نہیں کیتیاں نا, وہ تیرے لیے اج میں نیکیاں دے پہاڑ بنا دیتے. یا تیرے پلے چ پا کے تے میں تیرے گناہاں نوں نیکیاں ودا دتیاں نے, تو ہن میری جنت دا معزز مہمان بن جا. اللہ تہاڈی سب دی حاضری قبول فرمائے.